بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. جی PST ऐं GST IB टेस्टिंग सर्विस जे मुताबिक़ पोर्शन इस्लामियात जेको आहे सॉल्व करे रहिया हुआसीं. उनजो पहिरियों वीडियो ठाहियोसीं. हाणे ॿियो वीडियो था ठाहियूं. हीअ PST ऐं GST लाइ आहे. दोस्तनि खे हिकिड़ी गुज़ारिश आहे त लाइक ऐं सब्सक्राइब कंदा. दोस्तों जीअं त सवाल आहे 131. दुआ की मकबूलियत की सूरतें हैं. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है जो सही ऑप्शन है वो माना बे आहे. दुआ जे क़बूल थियण जूं टे सूरतूं आहिनि. उहे कहिड़ियूं आहिनि? अचो त ॾिसूं. मतलूबा चीज़ मिल जाती है. दुआ के बदले में कोई मुसीबत या आफत टल जाती है. दोनों में से कुछ नहीं मिलता बल्कि आखिरत के लिए महफूज कर दी जाती है और वो आखिरत में बंदे के काम आएगी. सवाल नंबर 132 है. दुआ की हिकमत यह है कि वो इंसान को क्या देती है? हौसला देती है. दुआ क्या देती है? ऊपर लिख देंगे. वो सिर्फ मोहब्बत करनी बल्कि दुआ क्या करती है? वो हौसला देती है. तो उसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो अलिफ सही है. अच्छा, उसके बाद 132 के बाद में सवाल 133 आए. दुआ एक अहम है. दुआ एक अहम इबादत है. करेक्ट ऑप्शन दाल है. जो 134 माली इबादत में देश की सबसे ज़्यादा फजीलत है. माली इबादत में सबसे ज़्यादा जो है वो ज़कात की है. करेक्ट ऑप्शन जो है वो जीम है. ज़कात के ज़रिए माशरे में फैली हुई गुर्बत कम करने में मदद मिलती है. इसलिए इस्लाम ने उसे फ़र्ज़ करार दिया है और उसके अदा न करने वालों के लिए सख्त सज़ा का ऐलान किया है. सवाल 135. ज़कात अदा करने से बुखल और डेह जैसे अखलाकी अमराज से निजात मिल सकती है. बुखल और लालच, कंजूसी, लालच, ये दोनों चीज़ें हैं. यानी इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो बे करेक्ट ऑप्शन है. तो उसके बाद अब आते हैं कि कौन सा सवाल है. 136 सवाल है. तो मक्का कब फतह हुआ? मक्को जो है मक्कातुल मुकर्रमा 8 हिजरी में जो है फतह थियो. सवाल 137 है. वादिया मर्र ज़हरान मक्का मुअज़्ज़म में कितने फासले पर है? वादिया मर्र ज़हरान मक्का मुअज़्ज़म में तकरीबन ये जो है 17 मील के फासले पर है. करेक्ट ऑप्शन का जो है वो क्या है? सी सही है. हुनैन वाक़या है. मदीना मुनव्वरा और तबूक के दरमियान, बगदाद और सना के दरमियान, मक्का और ताइफ के दरमियान. तो हुनैन जो वाक़या है वो मक्का और ताइफ के दरमियान है. करेक्ट ऑप्शन जो है वो ये. और ये जो गज़वा हुआ था, ये जो गज़वा थियो हुयो वो गज़वा मक्का फतह थियण खां बाद में लॻो हुयो. गज़वा हुनैन वाक़या थियो कहिड़ी हिजरी में? 8 हिजरी में. करेक्ट ऑप्शन आहे. करेक्ट ऑप्शन है 8 हिजरी यानी जीम. उनका बाद सवाल 140 गज़वा हुनैन जिन दो कबीलों के दरमियान लड़ाया गया वो हैं. गज़वा कहिड़े दरमियान दौरान जेको आहे विड़ियो हुयो वो आहे बनु हाज़िन ऐं बनु सक़ीफ़. करेक्ट ऑप्शन ए आहे. मक्का और ताइफ के दरमियान वादी में बनु हाज़िन और बनु सक़ीफ़ कबीले आबाद थे. ये बड़े बहादुर समझे जाते थे. इन्होंने मुसलमानों के खिलाफ साजिशें की और हमला करने की गज़वा हुनैन में मुसलमान की तादाद गज़वा हुनैन में मुसलमान की तादाद जेका आहे उहा 12,000 हुई. करेक्ट ऑप्शन जेको आहे 10,000 जेके मक्का जे फतह थियण लाइ सहाबा किराम आया. 12,009 मुसलमान आया. रसूल गज़वा हुनैन के मौके पर 12,000 मुजाहिदीन के साथ बनु सक़ीफ़ बनु हाज़िन के मुकाबले के लिए निकले. उनमें 2,000 से ज़ायद 9 मुस्लिम शामिल थे. 142 सवाल है. बनु हाज़िन और बनु सक़ीफ़ जिस वादी में खेमा जन हुए वो है वादी औतास. करेक्ट ऑप्शन उसका जो अलिफ है. औतास एक मकाम है जहाँ गज़वा हुनैन मौका बदर हुआ. ये मकाम में वाक़या है. इनका बाद में सवाल आया. गज़वा तबूक के मौके पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस लश्कर के खिलाफ जिहाद किया वो ताल्लुक़ रखता था वो अच्छा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके साथ तो वो ताल्लुक़ रखता था. करेक्ट ऑप्शन का बे है रोम से. गज़वा तबूक के मौके पर खबरें फैल गई थी कि रोम के बादशाह ने फ़ौज जमा की और मुसलमानों पर हमला करके अदा किया. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुसलमानों को इकट्ठा किया और लश्कर की लेकर तबूक पहुँचे. लश्कर को पड़ाव का हुक्म दिया मगर दूर तक रोमी फ़ौजियों का कोई अता पता नहीं था. हुआ यूँ था कि जब रोमियों को पता चला कि मुसलमान बहुत लश्कर ले आ रहे हैं तो वो खौफज़दा हो गए और हमले के लिए आए ही नहीं. नहीं मुनकर का क्या मतलब है?
نہیں انل منکر کا مطلب ہے بری بات سے منع کرنا. کریکٹ آپشن جو ہے اس کا بے ہے. نہیں کا معنی ہے روکنا، منکر کا معنی ہے بری بات، لہذا بری بات سے منع کرنا ہی درپیش ہے. ان کا پاس سوال ہے تبوک کا علاقہ مدینہ منورہ سے دور ہے. تبوک جو علاقہ جو ہے مدینہ منورہ کھاں دور آئے، کتنا میٹر دور آئے؟ تو ان کا بعد میں جو سوال آئے لفظ اسرت کی معنی کیا ہے؟ لفظ اسرت جی معنی ہے تنگی. کریکٹ آپشن جو ہے دال ہے. اسرت عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا معنی ہے تنگی. غزوہ خندق کو جیش الاسرت بھی کہتے ہیں کیونکہ اس غزوہ میں مسلمانوں پر کافی تنگ حالات تھے. سوال نمبر 147. حجۃ الوداع میں صحابہ کرام کی تعداد تھی. حجۃ الوداع میں صحابہ 1.25 لاکھ. کریکٹ آپشن بھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ایک ہی حج کیا اور وہ 10 ہجری میں کیا. اس حج میں تقریباً 1.25 لاکھ صحابہ کرام شریک تھے. اس موقع پر جو خطبہ ارشاد فرمایا اس خطبہ کو حجۃ الوداع کہتے ہیں. اس کے بعد 148 سوال ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا ارادہ فرمایا. کریکٹ آپشن ہے 10 ہجری میں دال. سوال نمبر 49 ہے. حج کی سعادت ذوالحج کے مہینے میں ادا کی جاتی ہے. حج کی سعادت 9 ذوالحج کو. حج کا مرکزی رکن وقوف عرفات ہے، وہ ذوالحج کو عرفات کے میدان میں ادا کیا جاتا ہے. سوال نمبر 150 ہے. دوران خطبہ حجۃ الوداع صلی اللہ علیہ وسلم نے دور جاہلیت کی جس بات کو ختم کرنے کا اعلان فرمایا وہ ہے سود، یعنی سود ہے. صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ الوداع کے موقع پر فرمایا جاہلیت کا سود ختم کر دیا گیا اور ہمارے سود میں سے پہلا سود اس میں سے ختم کر رہا ہوں وہ عباس بن عبد المطلب کا سود ہے. اب یہ سارا سود ختم ہے. 151 سوال ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت بیماری کے دنوں میں نماز کی امامت کرائی. کریکٹ آپشن جو ہے وہ ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بے کریکٹ آپشن ہے. 9 ربیع الاول 10 ہجری کی رات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض الوفات نے شدت اختیار کر لی. اس وجہ سے نماز عشاء کے لیے تشریف نہ لا سکے. ارشاد فرمایا مر ابا بکر یصلی بالناس، یعنی ابو بکر کو حکم دو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. سوال 152 صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا. کریکٹ آپشن جی میں 11 ہجری. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ربیع الاول کے مہینے میں 11 ہجری کو ہوئی اور پیر کا دن تھا. 153 سوال ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈیش دوپہر یا سحپہر کے وقت ہوا وصال. کریکٹ آپشن دال ہے. 154 سوال ہے. بخل اختیار کرنا اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری ہے. کریکٹ آپشن جو ہے وہ بھی ہے. بخل ایک بری عادت اور گناہ ہے، اس لیے اللہ کی نعمت کے شکر کا اظہار بخل سے نہیں ہوتا، ناشکری سے ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سخی سے ڈیش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سخی سے محبت کرتا ہے. سخاوت ایک اچھی صفت ہے، حدیث میں اس کی بہت ترغیب آئی ہے، اس لیے محبت والے آپشن ہی درست ہے، باقی تمام آپشن حدیث کے مفہوم کے خلاف ہیں. میانہ روی جس زبان کا لفظ ہے وہ ہے فارسی. کریکٹ آپشن بھی ہے. فارسی زبان کا لفظ ہے. میانہ کا معنی ہے درمیان اور روی کا معنی ہے چلنا. اس کا مفہوم درمیانی راہ پر چلنا یعنی اعتدال اختیار کرنا. سوال 107. اعتدال سے مراد چھا ہے. اعتدال کا مراد ہے روش یا چال. اعتدال عربی زبان میں مفہوم میں درمیانی راہ پر چلنا یعنی میانہ روی اختیار کرنا. روش چال بھی صحیح ہے پر میانہ بھی تو بظاہر اعتدال میانہ روی صحیح ہے. 158 سوال ہے. قرآن مجید میں امت وسطیٰ سے کیا مراد ہے؟ قرآن مجید میں امت وسطیٰ سے جو مراد ہے وہ اعتدال میں رہنے والی قوم ہے، یعنی جیم. وسطیٰ زبان کا لفظ ہے، اس کا معنی ہے درمیان اور امت وسطیٰ کا معنی ہے درمیانی راہ پر چلنے والی قوم یعنی اعتدال اختیار کرنے والی قوم. 159 سوال ہے. تو قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ اپنی ڈیش میں اعتدال کیے رہنا، اپنی چال میں. کریکٹ آپشن الف ہے. سورۃ لقمان میں ارشاد ہے وقصد فی مشیک واغضض من صوتک، اپنی چال میں اعتدال رکھو، اپنی آواز پست رکھو. چال تو لقمان یعنی لقمان السلام بھائی پٹ کے نصیحت کرنے پہ آن ٹائم نکالا ہے.
160 سوال صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو پسندیدہ عمل وہ ہے جو مستقل اختیار کیا جائے، چاہے دیش ساہی کیوں نہ ہو، چاہے چھوٹا سا کیوں نہ ہو۔ کریکٹ آپشن جو ہے وہ اس کا جیم ہے۔ حدیث ہے ان احب الاعمال اللہ ادومها وان قل، بے شک اللہ کے نزدیک پسندیدہ عمل وہ ہے جو مستقل اختیار کیا جائے چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ 161 کھاں जेको आहे पाण इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो ॾींदासीं، उन में जेको आहे पाण इनखे शेयर कंदासीं। दोस्तनि खे हिकु वरी मां गुज़ारिश कंदुसि मुंहिंजे चैनल खे लाइक कंदा, सब्सक्राइब कंदा ऐं दुआ में यादि कंदा। अस्सलामु अलैकुम।